आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हमारे हमारे मेहमान जो हैं उन्होंने अपने हुनर को फलाही कामों में इस्तेमाल किया है। वो ट्रिलियम हॉस्पिटल, ऑटिज्म ओंटारियो और बहुत सारे फलाही इदारों में उन्होंने काम किया है। उसके लिए मेहनत भी करते रहते हैं। लेकिन सबसे पहले मैं अपने मेज़बान डॉक्टर फैसल सईद साहब को खुशामदीद कहता हूँ। डॉक्टर फैसल साहब, खुशामदीद, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया तारिक साहब। अपने मेहमान ऐसर सगीर साहब को खुशामदीद कहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तारिक साहब बहुत शुक्रिया, और डॉक्टर फैसल आपका भी बहुत शुक्रिया। बहुत खुशी हुई और आपके साथ बात करके। कैसर साहब बहुत हम जहत शख्सियत के मालिक हैं और इनका तारुफ कराना बहुत मुश्किल काम है, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि दो चार मोटी मोटी चीज़ों का जिक्र कर दिया जाए। इन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी न्यू कैंपस लाहौर से सहाफ़त में मास्टर्स किया। उसके बाद पाकिस्तान में अपनी सहाफ़त के मैदान में प्रोफेशनल ज़िंदगी का आगाज़ किया। नवाए वक्त जैसे बड़े इदारे के साथ काम करते रहे। पहले उनके फैमिली मैगज़ीन में थे। बहुत से दिलचस्प फीचर्स वगैरह बनाए इन्होंने, लेकिन अपनी ज़ाती शनाख्त इन्होंने स्पोर्ट्स के शोबे में पैदा की और स्पोर्ट्स रिपोर्टर की हैसियत से बहुत सारे मैचेस का, बहुत सारे खिलाड़ियों का कवरेज करते रहे। और उसके बाद इन्होंने कनाडा का इरादा किया। उससे पहले मशहूर खिलाड़ी शाहिद अफरीदी की पहली सवाने उमरी लिखी, वाह, जो हाथों हाथ बिकी। और उसके बाद ये कनाडा आ गए जून 2002 को। यहाँ आकर थोड़ा सा यहाँ का हालात का जायज़ा लिया। सहाफ़त का मुल्क, यहाँ बहुत सारी किस्म की सहाफ़त हो रही थी। मेन स्ट्रीम जर्नलिज़म भी था और एथनिक जर्नलिज़म भी था। कनाडा आके 2005 यकम जुलाई को इन्होंने कनाडा एक्सप्रेस का आगाज़ किया, कनाडा डे के दिन से। और अपनी सहाफ़त की नीश उसमें ये निकाली कि जो बाकी एथनिक मीडिया था वो ज़्यादातर पाकिस्तान की खबरों को कॉपी पेस्ट करके यहाँ पेश करता था। कैसर ने यहाँ की मकामी खबरों को पाकिस्तानी अवाम के लिए उर्दू ज़बान में पेश करना शुरू किया। आजकल ये दो वेबसाइट्स चला रहे हैं। स्पोर्ट्स रिपोर्टर कैसर, जो ज़ाहिर है कि स्पोर्ट्स के वाक़यात को कवर करती है, और कनाडा विद QSM, जिसमें कनाडा में होने वाले मुख्तलिफ वाक़यात और अहम पहलू जो हैं वो न सिर्फ कनाडा के अवाम के लिए पेश किए जाते हैं, बल्कि पाकिस्तानी अवाम को भी कैनेडियन ज़िंदगी से के मुख्तलिफ शोबों से रोशनास कराया जाता है। तो हाल ही में इन्होंने 14 अगस्त के ऊपर एक वॉक की, जिसमें टोरंटो सिटी हॉल से लेके मिसिसागा सिटी हॉल तक ये चलते हुए गए। और इसका जो था फंड रेजिंग की इन्होंने दो मुख्तलिफ इदारों के लिए। एक ट्रिलियम फाउंडेशन मिसिसागा की, जो मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स वगैरह को, हेल्थ केयर को मैनेज करती है, और ऑटिज़म ओंटारियो, जो ऑटिज़म से मुतासरा बच्चों की बहाली और देखभाल के लिए इकदाम करती है। तो आज हम इनसे इस वाक़ के हवाले से कुछ मज़ीद तफसीलात जानेंगे। तो खुश आमदीद कैसर साहब। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी। आप जो वॉक करते हैं तो आप क्या पहले से एक्सपोजर था पाकिस्तान से, या यहाँ आके आपने वॉकिंग शुरू करी थी? जी, इसमें पाकिस्तान में वैसे ही बहुत वॉक होती है। मतलब आप कहीं आने जाने के लिए दोस्तों के साथ निकल रहे हैं कहीं पे, तो कोशिश करते हैं कि आप वैसे ही चले जाएं। हाँ, अगर दूर जाना हो फिर आप मोटर बाइक या गाड़ी का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता मैंने ये पिछले 2 सालों में ये शुरू किया कि जैसे नए साल पे एक रेजोल्यूशन होती है, तो मैंने अपने आप से कमिट किया कि यार अब मैं इस साल 10,000 स्टेप्स करूंगा। तो 10,000 स्टेप्स जब मैंने तय किए, और लेकिन मैं कोशिश करता था जितने ज़्यादा कर सकूं। तो जब मैंने साल के एंड पे एवरेज निकाली, तो 365 दिनों की जो एवरेज बनती थी
وہ بنتی تھی 11,500 اسٹیپس. تو میں نے اپنے جو ٹارگیٹ رکھا تھا اس سے زیادہ میں نے اسٹیپس ایوری ڈے کیے. اس کے بعد یہ ہوا تو 11,500 اسٹیپ کا مطلب کتنے کلومیٹر یہ تقریباً؟ تقریباً 7 یا 8 کلومیٹر بنتے ہیں. تو اس 7 وقت یا 8. یہ کوئی بہت زیادہ وہ نہیں تھا. تو وہ میرا پہلا یہ تھا کہ وہی بات صرف فٹنس کے لیے تھا. اس وقت تک کوئی ذہن میں نہیں تھا کہ میں نے اس کو ایکسٹینڈ کرنا ہے, چونکہ بعض آپ کے جو مہینے ہوتے ہیں وہ اتنے ٹھنڈے ہوتے ہیں کہ آپ بالکل باہر واک کرنے کے لیے نہیں نکل سکتے. لیکن یہ ہوتا تھا کہ بعض جو سمر کے مہینے ہیں یا اسپرنگ ہے اس میں میں زیادہ واک کرتا تھا, ونٹر میں تھوڑی کم ہوتی تھی. تو ایوریج جو تھی وہ 11,500 اسٹیپس تھے. تو اس کے بعد جب یہ کیا اور پھر جب نیا سال شروع ہوا, یہ 2023 شروع ہوا, اور مجھے یاد ہے کہ جیسے ہی تھوڑا موسم کھلنا شروع ہوا, اسپرنگ آیا, تو میں اپنے گھر سے نزدیک ایک پارک ہے جس کو سنی بروک پارک کہتے ہیں ٹورانٹو میں, وہاں واک کرنے گیا. ارادہ یہی تھا کہ 40-50 منٹ واک کروں گا. لیکن اس روز موسم بھی اتنا پیارا تھا, میرا بھی ڈے آف تھا, بس میں چلتا گیا. اور سنی بروک کی بیوٹی یہ ہے کہ یہ اس کا ایک لیول نہیں ہے. کبھی آپ اوپر جا رہے ہیں پہاڑیوں کی طرف, پھر نیچے آ رہے ہیں, تو وہ ایک زیادہ آپ کو اسٹرینتھ چاہیے ہوتی ہے. تو میں بہت نے اچھا بہت ویو ہے. انجوائے کیا اس واک کو, میں نے اس کو بہت انجوائے کیا. اور کرتے میں چلتے ہوئے جب دیکھا تو میرے جو میرے پاس فون پہ اپلیکیشن ہے اس پہ 30,000 اسٹیپس ہو چکے تھے. واو. تو وہ بھی مجھے یہ تھا کہ شاید ظہر کا ٹائم ہو گیا تھا اور مجھے جانا تھا, ورنہ ادروائز ہو سکتا ہے کہ میں اس کو مزید کنٹینیو رکھتا. تو وہ جو سٹیپس تھے تقریباً میں نے کیے کیسر 4.5 گھنٹے میں. یہ سننے والوں کی, دیکھنے والوں کی دلچسپی کے لیے 30,000 اسٹیپس کتنے ہوئے؟ 30,000 اسٹیپس جو ہے نا وہ تقریباً بنتے ہیں 25 کلومیٹر قریب, 24-25 کلومیٹر قریب ہے تقریباً جو 25 بنتے ہیں. کلومیٹر واو. جی جی. تو اس سے مجھے یہ ہوا کہ یار مطلب یہ مطلب اتنا مشکل کام نہیں ہے. لیکن اس وقت تک ذہن میں کوئی ایسی بات نہیں تھی کہ میں نے کسی دن بہت لمبی ایک شہر سے دوسرے شہر تک واک کرنی ہے یا کسی کاز کے لیے کرنی ہے. اس وقت تک بھی وہ ایک آپ یہ سمجھے کہ بس ایک ہابی کا سلسلہ چل رہا تھا. تو پھر اس کے بعد مجھے یاد ہے ایک دن میں ایڈن سینٹر تھا, کسی کام سے گیا ہوا تھا, میری کچھ یہاں پہ اپنا یہ کہہ لیں کہ سائٹس بھی ہیں. تو میں وہاں سے نکلا ہوں. اسی طرح موسم مجھے بہت اٹریکٹ کرتا ہے, یعنی جسے وہ کہتے ہیں کسی شاعر کو بڑا شاعرانہ سا رومانٹک سا موسم ہوتا ہے, تو یہ موسم ہمیشہ مجھے بہت اٹریکٹ کرتا ہے. اس روز بھی ایسا ہوا کہ میں موسم بہت پیارا تھا اور میں نے حالانکہ ڈریس شوز پہنے ہوئے تھے اور مطلب اپنے ریگولر سوٹ میں یعنی پینٹ شرٹ وغیرہ پہنی ہوئی تھی میں نے. تو آپ کا کہنا یہ تھا کہ موسم ہے واقعانہ. موسم ہے ہاں جی واقعانہ, واقعانہ. بالکل صحیح ہے بالکل صحیح ہے, بہت فٹ کیا آپ نے اسے. تو اس میں میں نے سوچا کہ میں ینگ اینڈ بلور تک چلتا ہوں. ینگ اینڈ ڈنڈاس پہ تھا تو میں نے کہا ینگ اینڈ بلور تک جاتا ہوں, تو وہاں سے آگے پھر سبوے لوں. تو اس وقت کیونکہ جب میں ڈاؤن ٹاؤن جاتا ہوں نا تو بعض کا میں گاڑی لے کر جاتا ہوں جب مجھے بہت جلدی, اور جب نہیں ہوتی جلدی تو میں ٹی ٹی سی پریفر کرتا ہوں. تو اس روز بھی میں ٹی ٹی سی پر گیا تھا. تو جب میں وہاں سے نکلا ہوں پلان یہی تھا کہ ینگ اینڈ بلور تک جاؤں گا, لیکن آہستہ آہستہ یہ ہوا کہ چلتا گیا. میں نے کہا چلیں اب یہاں سے چلتے ہیں اپنا بے ویو تک چلتے ہیں. وہاں سے گیا اچھا چلو پیپ تک چلتے ہیں. چلتے چلتے آخر کار جو ہے نا وہ میں نے سوچا کہ اب گھر تک ہی چلتا ہوں. تو جب میں گھر پہنچا تو اس روز بھی تقریباً میرا خیال ہے کہ وہ 22-23 ہزار اسٹیپس تھے وہ نا. واو. تو 15 کلومیٹر مجھے یاد ہے, کلومیٹر تو مجھے یاد ہے 15 سے 16 کلومیٹر تھے وہ. تو مطلب یہ دونوں چیزوں نے مجھے احساس دلایا کہ یار مطلب یہ ایسا کوئی مشکل نہیں ہے, میں اس کو مزید ایکسٹینڈ کر سکتا ہوں, اس میں مزید اضافہ کر سکتا ہوں. اور آہستہ آہستہ آپ کے سامنے ہوں کہ الحمدللہ لاسٹ ٹائم جب میں نے یہ کیا تو وہ 40,000 اسٹیپس تھے. تو یہ واک کا خیال جو ہے, اس پرٹیکولر واک کا آپ کیسے آیا یہ خیال؟ یہ بھی بڑا دلچسپی بات ہے کیونکہ میرے جو دوست سنتے ہیں نا مطلب کہ ایک بندہ 3-4 گھنٹے واک کر رہا ہے, تو سب کا یہی تھا کہ یار آپ مطلب اتنا ٹائم واک کرتے ہو, آخر کوئی ٹارگیٹ ہے کیا آپ نے سوچا ہوا ہے, کچھ کرنا ہے. تو میں نے کہا کہ ہاں یار مطلب میں ایک شہر سے دوسرے شہر تک جانا چاہتا ہوں, مطلب میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ آئی کین ڈو اٹ. اور اس میں میرے سے نکلا کہ کسی دن ٹورانٹو سے مساگا جاؤں گا, کیونکہ مساگا میں میرے بہت سے دوست رہتے ہیں, میڈیا سے متعلق دوست بہت زیادہ ہیں میرے مساگا میں. تو میرے ایسے وہ جیسے پہلا نام مساگا کا آتا ہے تو میں نے کہا کسی طرح مساگا جاؤں گا. اور ایسے ہی مطلب ایک دوست ہیں ان کی مطلب وائف ہمارے گھر پہ تھی, ان سے بھی میں نے یہی کہا کہ آپ کے گھر آؤں گا. تو وہ سمجھی کہ میں مذاق کر رہا ہوں, ایم ناٹ سیریس. لیکن اس وقت میرے ذہن میں یہ طے تھا کہ میں نے یہ کرنا ہے. لیکن
कॉज उस वक्त तक कोई ज़हन में नहीं था, और ये हुआ कि जब किसी दोस्त से बात हुई, और डॉक्टर साहब आप भी उसमें शामिल हैं, तो हमने कहा कि चलें किसी चैरिटी के साथ कनेक्ट करते हैं, क्योंकि प्लान ये बन रहा था कि वॉक 14 अगस्त पे की जाए, पाकिस्तान डे है, पाकिस्तान का इंडिपेंडेंस डे है, तो सही। इसको इस तरीके से सेलिब्रेट किया जाए कि 14 अगस्त पे वॉक की जाए। तो उस वॉक को फिर हमने चैरिटी के साथ लिंक किया। 14 अगस्त में कोई फंड रेजिंग भी हुई थी क्या? जी, उसमें दो चैरिटीज़ थी, एक तो ट्रिलियम हेल्थ पार्टनर्स है, उसको ट्रिलियम हेल्थ हॉस्पिटल भी कहते हैं, लेकिन चूंकि अब उसमें 3 हॉस्पिटल शामिल है, क्रेडिट वैली भी है और भी, इसलिए अब उसको ट्रिलियम हेल्थ पार्टनर्स कहते हैं। एक उनके लिए फंड रेजिंग की थी, और एक ऑटिज्म ओंटारियो, इनके लिए हमने फंड किए थे। तो दोनों तो मतलब चैरिटीज़ के लिए अभी तक पेज उसके बने हुए हैं, और जो भी लोग इंटरव्यूज़ देखते हैं उनको एक तहरीक मिलती है। और मतलब अभी मेरा कुछ दिन पहले इंटरव्यू किया था ई आवाज़ ने, जो रेडियो टीवी चैनल है, और उसमें उन्होंने वो पेज अपनी वेबसाइट पे डिस्प्ले किया, और उस इंटरव्यू के दौरान भी वो पेज डिस्प्ले है। तो उससे क्या होता है कि जो लोग देख रहे हैं इंटरव्यू दुनिया में कहीं भी हैं, उन्हें एक मतलब तहरीक मिलती है कि हमें भी कुछ इसमें कंट्रीब्यूट करना चाहिए। तो ये फ़ायदा हुआ कि उसमें फंड रेजिंग हुई है। तो आपने आपने कब शुरू किया था? वहां पे कुछ एक्टिविटी हुई थी टोरंटो में? टोरंटो में एक्टिविटीज़ आप किस हवाले से बात कर रहे हैं? वॉक का ये आगाज जो हुआ सुबह के वक्त, जी, तो किस तरह से हुआ? हाँ जी, तो उसमें ये था कि मेरा प्लान शुरू में ये था कि ओंटारियो प्लेस सॉरी ओंटारियो सेंटर से जो है ना, टोरंटो का जो ओंटारियो साइंस सेंटर है, सॉरी ओंटारियो साइंस सेंटर से मैं वॉक करूंगा टोरंटो मिसिसागा हॉल तक, सिटी हॉल तक। चूंकि ओंटारियो साइंस सेंटर मेरे घर से करीब है, तो मेरा ख्याल था कि मैं उठूंगा सुबह, फजर की नमाज पढ़ूंगा और यहाँ से चलना शुरू करूंगा, और मैं फिर जितने भी घंटे लगते हैं मिसिसागा पहुंचूंगा। तो एक मेरे दोस्त है, वो भी मीडिया से मुतल्लिक है, उन्होंने कहा कि कैसर के सिटी हॉल से सिटी हॉल वॉक करें। तो इसलिए फिर हमने सोचा कि टोरंटो सिटी हॉल, जो कि हमारे सिटी का सिंबल भी है, वहाँ से मिसिसागा सिटी हॉल तक पहुँचा जाए। और हमने सुबह टाइम रखा था 8:30 बजे का वहाँ ना। पहले प्रोग्राम था कि फजर के बाद शुरू करें, लेकिन दोस्त ने कहा कि उस वक्त कोई नहीं होगा, अगर आपने किसी को इनवाइट करना है तो वो लोग इतनी जल्दी नहीं आ सकते, तो बेहतर है टाइम थोड़ा लेट करें। तो फिर हमने 8:30 बजे इनवाइट किया। हमारे सिटी काउंसलर हैं जॉन बर्नसाइड, हाँ। और उसके अलावा हमारे जो प्रोविंशियल मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं डॉक्टर आदिल डॉक्टर आदिल शाम जी, उनको हमने इनविटेशन भेजा। कुछ और लोगों को भी इनविटेशन भेजा, लेकिन चूंकि 14 अगस्त की बहुत सी तकरीबात थी और कुछ ऑलरेडी लोगों ने कमिटमेंट्स की हुई थी, प्लस हम थोड़ा सा इनवाइट करने में लेट भी हुए, क्योंकि जब आप किसी चैरिटी के साथ कोऑर्डिनेट करते हैं ना, तो आपको उनके बहुत से पेपर वर्क फिल करना पड़ता है, उनकी अपनी एक रिक्वायरमेंट होती है, और जब तक वो आपको अप्रूव नहीं करते आप उसको यूज़ नहीं कर सकते। तो जब वो सही। सारा अप्रूवल हुआ, पेपर वर्क कंप्लीट हुआ, तो उस वक्त हमारे पास टोटल मेरे ख्याल 3 दिन रह गए थे। लेकिन उससे पहले मैंने इनको ईमेल्स की हुई थी, और उस वक्त फिर जब मैंने उनको कंफर्म किया कि भी ये चैरिटीज़ भी ऑन बोर्ड है, तो फिर उनकी भी कंफर्मेशन आ गई कि ठीक है, हम लोग सुबह 8:30 बजे आपको सिटी हॉल पे मिलेंगे। तो ये कह सकते हैं कि उन्होंने वहाँ से रुखसत किया, टोरंटो सिटी हॉल से एक सिटी काउंसलर ने और एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने, प्रोविंशियल मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने, दोनों ने मैं वहाँ से सी ऑफ किया। वहाँ पे कुछ तस्वीर वगैरह बनी उनके साथ, कुछ गुफ्तगू हुई, उन्होंने अपने ख्यालात का इजहार किया, और वो इसको अपने जो भी उनका एक न्यूज़ लेटर जाता है अपने तमाम कह लें कि जो भी लोग उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी में होते हैं या वार्ड में होते हैं, वो उसमें भी पब्लिश करेंगे इस वॉक को। तो आपने ये किस वॉक आप अकेले कर रहे थे या आपके साथ और लोग भी थे? जी, इसमें प्लान तो मेरा यही था कि मैं अकेला वॉक करूंगा, क्योंकि मुझे ये था कि शायद कोई भी साथ नहीं दे सकेगा, इतनी लंबी वॉक है। और जो मेरे जाने वाले दोस्त हैं सब वो लंबी वॉक उनमें से कोई भी नहीं करता। लेकिन फिर एक साहब हैं जिनका नाम फिदा खान है, उन्होंने रब्ता किया मिसिसागा से डॉक्टर साहब की तवसत से, और उन्होंने कहा कि क्या मैं आपको ज्वाइन कर सकता हूँ। तो मैंने कहा ठीक है, आप बिल्कुल आप आए साथ, और आप भी हमारे साथ चलें। और मेरे एक दोस्त हैं जिन्होंने हमारे जो वॉक के स्पॉन्सर भी थे, उनका नाम है वाजिद इकबाल, उनके बेटे हैं फैज़ान जो 17 साल के हैं। तो वो भी थोड़े से एक्साइटेड थे। फैज़ान फैज़ान ने कहा कि मैं भी वॉक करूँगा, आई वांट टू गो ऑल द वे विद यू टू मिसिसागा।
تو فیضان نے بھی اس میں پارٹیسپیٹ کیا اور جتنا وہ چل سکا تقریباً 18-19 کلومیٹر میرا خیال فیضان چلا تھا. تو لیکن فدا نے میرے ساتھ A to Z سارا مکمل کیا. آپ نے کتنے بجے اسٹارٹ کیا تھا؟ ہم لوگوں ٹورانٹو نے سے تقریباً 9:20 پر ہم ٹورانٹو سٹی ہال سے روانہ ہوئے تھے. اور اس کے بعد پہلے یہ پلان تھا کہ ہم لوگ بلو اسٹریٹ ویسٹ لیں گے اور آل دا وے مسیساگا جائیں گے بلو اسٹریٹ ویسٹ. تو پھر فدا نے مشورہ دیا کہ اس میں بہت سی لائٹس آئیں گی, آپ کو بہت جگہ سٹاپ کرنا پڑے گا, آپ کا جو مومنٹم ہے وہ ٹوٹ جائے گا, اور پلس یہ بھی کہ پولوشن بہت زیادہ ہوگی. تو بہتر ہے کہ آپ لیک شور کے تھرو ذریعہ یعنی لیک شور سے ٹریول کریں. تو پھر ہم نے 9:20 پر ہم وہاں سے چلے تھے. بے اسٹریٹ پر آئے سب سے پہلے, بے اسٹریٹ سے کوئنز کوے پر گئے, کوئنز کوے چینج ہوئی لیک شور میں, اور آل دا وے ہم لوگ گئے ہائی وے 10 تک جس کو ہرنٹاریو کہتے ہیں. وہاں سے پھر ہم نے نارتھ کیا, نارتھ گئے برنم تھاپ تک, اور برنم تھاپ سے ہم نے جب لیفٹ کیا تو ہم لوگ مساگا سٹی ہال پہنچے تھے. اور کتنے بجے پہنچ گئے تھے؟ ہم وہاں پر 2:50 پر 2:50 تقریباً 5 گھنٹے اور 30 منٹ میں ہم لوگ وہاں پہنچ گئے تھے. اس میں تھوڑا بہت سلو اس لیے ہوا تھا کہ بیچ میں اگر کسی نے کوئی جیسے جو میرے ساتھی تھے انہیں واش روم یوز کرنا تھا, اور پھر یہ تھا کہ فیضان تھوڑا سلو ہوا کیونکہ اس کا فرسٹ ٹائم تھا, بھوک لگ رہی تھی. تو پھر ہم نے جو ہے نا اس کو تھوڑا سا بیچ میں سلو ہوا. میں رکا نہیں, لیکن میں نے تھوڑا سا قدم سلو اٹھانے شروع کیے. ایک جگہ سے مجھے تھوڑا واپس آنا پڑا کیچ اپ کرنے کے لیے ساتھیوں کے ساتھ. لیکن 5 گھنٹے 20 منٹ میں وہاں پہنچ گئے تھے, اور اگر میں اس کو اکیلا کر رہا ہوتا تو میرا خیال ہے 5 گھنٹے یا اس سے بھی پہلے میں مکمل کر لیتا. کسی بھی چیز کے لیے رکے نہیں آپ؟ نہیں, میں نہیں, مجھے اللہ کا شکر ہے نہ واش روم یوز کرنے کی ضرورت ہوئی نہ کچھ. تو میں نے تقریباً جو ہے نا وہ نان سٹاپ ہی سارا سفر کیا ہے نا. تو مسیساگا میں استقبال کیسے ہوا؟ مساگا میں دوست تھے, اس میں یہی تھا چونکہ میں نے بتایا کہ ہمارے پاس ٹائم اتنا کم تھا, کوآرڈینیشن نہیں پراپر طریقے سے ہو پائی, اور مجھے چونکہ پتہ نہیں تھا کہ کیا کرنا ہے کیا, اور ایک تھوڑا سا مطلب آخری دنوں میں تھوڑا سا ایک سٹریس بھی تھا کہ یار پتہ نہیں میں کر پاؤں گا کہ نہیں کر پاؤں گا, اور ویدر کیسا ہوگا, یہ نہ ہو کہ کوئی طوفان ہو, آندھی ہو, کچھ ہو. تو بہت سی چیزیں تھیں جس سے تھوڑا سا نا ایک سٹریس تھا, لیکن وہ جسے کہتے ہیں اندر ہی اندر فیل کرتے ہیں. تو اس میں بہت سی ایسی چیزیں جن پہ ہم فوکس نہیں کر پائے, اور نہ ہی کوئی واک کا اتنا ایکسپیرینس تھا. تو بہت سے لوگ جنہیں کانٹیکٹ کیا جا سکتا ان سے نہیں ہو پایا کانٹیکٹ. پھر دوسرا یہ تھا کہ ورکنگ ڈے تھا, منڈے تھا, چھٹی نہیں تھی, لوگ اپنے اپنے کاموں پر تھے. لیکن اس میں بھی ہمارے کافی سارے دوست ہیں جو وہاں پہنچے تھے. ہمارے دوست ہیں آفتاب ملک ہیں, اور میرے ایک دوست ہیں اسلم کلیانوی ہیں بہت, اور واجد اقبال ہیں. واجد اقبال تو آل دا وے گاڑی میں ساتھ تھے, وہ کبھی کبھی واک بھی ساتھ کرتے تھے. ان کے ساتھ ان کے ایک انکل تھے, وہ بھی کبھی شامل ہوتے تھے, پھر تھوڑا وہ گاڑی میں چلے جاتے تھے. وہ کہہ لیں کہ ہمیں گاڑی میں وہ پانی کولڈ ڈرنکس وغیرہ یا وہ چیزیں سہولتوں کے لیے وہ ساتھ ساتھ گاڑی میں چل رہے تھے پورا وقت, اور کبھی کبھی وہ جوائن بھی کرتے تھے. تو اس میں کافی سارے دوست جو ہے نا وہ وہاں پہنچے, اور بہت سے لوگ ایسے تھے جو ٹائمنگ مس کر گئے کیونکہ ہمیں خود اندازہ نہیں تھا کہ ہم کس وقت وہاں پہنچیں گے. تو بڑا مشکل تھا ہمارا کسی کے ساتھ ٹائم طے کرنا کہ یار آپ اتنے بجے وہاں آنا یا اتنے بجے ہم سے ملنا. تو اس لحاظ سے تقریباً میرا خیال ہے کہ 10-12 دوست ہیں جو وہاں پر ہمیں ملے ہیں. اچھا, اس میں ایک ہوتا ہے واک کرنا اور ایک ہوتا ہے رن کرنا یعنی بھاگنا. تو آپ واک کرنے میں زیادہ کمفرٹیبل ہیں بھاگنے کی نسبت؟ اس میں دیکھیں نا کہ واک میں آپ کا جو مطلب کہہ لیں کہ مومنٹم نہیں ٹوٹتا. جب آپ بھاگتے ہیں تو کسی مقام پر جا کر ممکن ہے کہ ایسا کہ آپ تھوڑا تھک بھی جائیں. میں جب پریکٹس کرتا ہوں نا تو پھر یہ مکسچر ہوتا ہے, میں واک کر رہا ہوں اور اس کے بعد میں اس میں تقریباً یہ کہہ لیں کہ 5-10 منٹ رن کرتا ہوں, پھر رک جاتا ہوں, پھر واک کرتا ہوں, پھر رن کرتا ہوں. ابھی میرا خیال ہے 17 ستمبر کو ٹیری فاکس کی جو سالانہ ایک واک ہوتا ہے, رن ہوتا ہے, میں نے اس میں بھی رجسٹرڈ کیا اپنے آپ کو, اور انشاءاللہ اس میں بھی میں شامل ہوں گا. ایک بہت بڑے ہاسپٹل کے لیے فنڈ ریزنگ کے لیے بھی کہا گیا واک کے لیے نا, جو انشاءاللہ اکتوبر میں ہوگی. ایک واک ایک دوسرے شہر تک جو مساگا سے بھی آگے ہے, اس کے لیے بھی پلاننگ ہو رہی ہے انشاءاللہ. ویری گڈ, ویری گڈ. اب تو ایکسپیرینس بھی ہو گئے نا آپ. جی بالکل, میرے ذہن میں یہ بھی آ رہا تھا کہ میں جو کینیڈا کے تمام شہر ہیں نا
इंशाल्लाह शायद इस साल तो अब थोड़ा लेट हो गया कि मौसम चेंज होने लगा है, लेकिन आइंदा साल या इस साल में भी जो मुझे टाइम मिल सका मैं उनको भी एक्सप्लोर करूंगा वॉक करके, और उसके साथ साथ कुछ वीडियोस भी बनाऊंगा जो अपने देखने वाले हैं उनसे भी शेयर करूंगा, थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन भी प्रोवाइड दूंगा लोगों को कि अभी तक हमारा ये कि हम कनाडा में रहते हैं, लेकिन बहुत से हमारे लोग हैं, उन्हें हम लोग उस शहर से मुमकिन है कि महीने में 3-4 दफ़ा गुजरते हो, लेकिन हमें उसका पता नहीं होता कि यहाँ इस शहर ये क्या है, इसमें क्या कुछ मौजूद है देखने के लिए, या इसकी किसी हवाले से शोहरत है। तो मैं इंशाल्लाह उन सबको भी एक्सप्लोर करूंगा और वो सारी इन्फॉर्मेशन अपने जो देखने वाले उनके साथ शेयर करूंगा। तो वो सारा कुछ गाड़ी के बगैर होगा, वॉक करके होगा, और वॉक के साथ साथ ही कैमरा भी होगा और कवरेज भी होगी और बातचीत भी होगी इंशाल्लाह। बहुत अच्छी इंशाल्लाह। बात है। ये बहुत वॉक करना एक हेल्दी एक्टिविटी है, और इससे ना सिर्फ हेल्थ इम्प्रूव होती है बल्कि चैरिटी के लिए लोगों की अटेंशन भी बनती है, लोग मोटिवेट होते हैं कि आपकी कॉज के लिए कंट्रीब्यूट करें। तो बिल्कुल ऐसा बहुत ही है। बहुत मुबारक हो, आपने ये ज़बरदस्त एक नई डायमेंशन में काम करना शुरू किया कनाडा में, और पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए और कैनेडियन कम्युनिटी के लिए ये एक बहुत बड़ी बात है। जी इंशाल्लाह। तो कैसर साहब, बहुत शुक्रिया, आप हमारे प्रोग्राम में आए और इस अहम काज के बारे में और इस अहम कंट्रीब्यूशन के बारे में आपने तफसील बताई, और हम दुआ करते हैं कि ये आगे चलती जाए और आप इसमें पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए बारिश का पहला कतरा साबित हो, और मज़ीद वॉक, जैसा आपने बताया कि आप कम्युनिटी के और लोगों को भी इसमें शामिल करना चाहते हैं, तो ये सिलसिला आगे बढ़ता चला जाए। बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और लास्ट पे मेरा इतना ही है कि पहले तो आप दोनों का शुक्रिया बहुत बहुत, और मेरी ये गुजारिश है सबके साथ कि इंशाल्लाह जो भी नेक्स्ट प्रोजेक्ट होगा यकीनन मैं आपके साथ भी शेयर करूंगा, तो प्लीज़ उसको बहुत सिंसियरली, बिल्कुल एक पर्सनल इंटरेस्ट के साथ लोगों तक पहुंचाएं। क्योंकि देखें, जो भी चैरिटी होती है, जो भी फंड रेजिंग होती है, उसमें से एक पैनी भी मेरी पॉकेट में नहीं जानी, बल्कि मैं तो अपनी पॉकेट से सैकड़ों डॉलर खर्च करता हूँ। मैंने लास्ट टाइम भी किए थे, शर्ट्स प्रिंट करवाई, दोस्तों के लिए भी प्रिंट्स करवाई जो शामिल हुए, और भी बहुत सी चीज़ों पर अखराजात किए, डोनेशन भी किया खुद। लेकिन मेरा बाकी सबसे यही गुजारिश है कि प्लीज़ मतलब हम सबको, जिस सोसाइटी में हम रह रहे हैं, हम यहाँ से बहुत सी, मतलब कह लें कि एक मुल्क ने हमें आज़ादी दी है और हमें एक रहने के लिए जगह भी दी है, और कह लें कि हम यहाँ एक फैमिली की तरह महसूस करते हैं, तो कनाडा को हमें रिटर्न करना चाहिए। तो उसमें बिल्कुल। ये ना कि कैसर कर रहा है, बल्कि एक बंदा ही इनिशिएटिव लेता है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब सब शामिल होते हैं तो तभी वो टीम बनती है, तभी वो कारवां बनता है। तो प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है कि जब आप तक ये मैसेज पहुंचे तो उसको पर्सनली इस लेवल तक लेकर जाएं, इतने लोगों तक पहुंचाएं, इतने लोगों से पर्सनल रिक्वेस्ट करें कि हम इस कॉज के लिए बहुत ज़्यादा काम कर सकें सब मिलकर। बहुत शुक्रिया कैसर सगीर साहब, आपके यहाँ पे तशरीफ़ लाने का बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया तारिक साहब, डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाँ। हाफ़िज़।